बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बुज़ुर्गों, भाइयों, बहनों, नौजवान दोस्तों, रमज़ान का महीना है। रोज़ों में मुसलमान अपने दिन गुजार रहे हैं। रोज़ों के सिलसिले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बशारत है। वो बशारत ये है कि मन सामा रमज़ान ईमानो व एहतिसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी। जिसने रमज़ान के रोज़े ईमान और एहतिसाब के साथ रखे, उसके पिछले सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। तो ईमान और एहतिसाब क्या है, इस मौजू पर आपको तवज्जो दिलाना मकसूद है। ईमान का मतलब हम जानते हैं, अल्लाह, रसूल, आखिरत, किताब, फ़रिश्ते, तक़दीर, इन तमाम चीज़ों को दिल से मानना, यकीन करना, अल्लाह को माबूद, मालिक, हाकिम, आका, रब तस्लीम करना, रसूल को अपना रहनुमा, नमूना, अपने लिए एक ज़िंदगी के लिए एक मॉडल के तौर पर उनकी पूरी ज़िंदगी को नमूना समझना, उनकी इताअत, इत्तिबा, मोहब्बत करना, कुरान को अल्लाह ताला का दस्तूर भेजा हुआ मानना और उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वालों ही को कामयाबी मिलेगी, इसका यकीन रखना, हमारे हक़ में हुज्जत या हमारे ख़िलाफ़ में हुज्जत। और आखिरत का ये यकीन कि ये दुनिया एक दिन ख़त्म होने वाली है और हमारा हिसाब होने वाला है। उस दिन कोई किसी के काम नहीं आएगा। जिसके नेकी के पलड़े झुके हुए होंगे वो कामयाब होंगे। इस तरह से ये तमाम चीज़ों पर यकीन रखकर उसकी तैयारी करना, ये ईमान है। और रोज़े के बारे में ईमान के साथ रोज़ा रखने का मतलब ये है कि अल्लाह का हुक्म समझ के रोज़ा रखना। और एहतिसाब क्या है? एहतिसाब जायज़ा लेने, हिसाब लगाने को कहते हैं। यहाँ पर ये एहतिसाब करना है हमको कि हम जो रोज़ा रखे हैं अल्लाह की रज़ा की खातिर, आखिरत के सवाब की नीयत से रखे हैं, या वेट लॉस करने के लिए रखे हैं, या लोग सब दोस्त अहबाब रोज़ा हैं तो हम नहीं रोज़ा रखेंगे तो उनके दरमियान हम निक्कू बन जाएंगे, तो वो शर्मिंदगी से बचने के लिए रोज़ा रखे हैं, या अल्लाह का हुक्म समझकर सवाब की नीयत से रखे हैं। ये एहतिसाब है। इस तरह से कोई आदमी रोज़ा रखे तो उसका नतीजा क्या है? तो फरमाया कि गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी, उसके पिछले सारे गुनाह माफ़ किए जाते हैं। हम में से कौन ऐसा है जो दावा कर सकता हो कि उससे कोई गुनाह नहीं हुए? हम सब गुनाहगार हैं। हमारे गुनाह हम जानते हैं, दूसरे नहीं जानते। कुछ गुनाह हमने दिन में किए हैं, कुछ रात में किए, कुछ छुपा के किए, दिखा के किए हैं। हर गुनाह के बारे में हमारी ख्वाहिश ये है, आरज़ू ये है कि क़यामत के दिन लोगों के सामने उसका पोल ना खुल जाए। खुदा न खास्ता हमारे गुनाहों का पोल वहाँ पर खुल जाए तो हम रुसवा हो जाएंगे। इसलिए हमारी ख्वाहिश है कि गुनाह धुल जाएं। गुनाह कैसे धुलेंगे, कैसे माफ़ होंगे? उसके लिए तौबा की ज़रूरत है। मगर यहाँ फरमाया कि ईमान एहतिसाब से रोज़ा रखने की वजह से ही गुनाह माफ़ कर देता अल्लाह ताला। लेकिन दूसरे मकामात पर है तौबा के बग़ैर कबीरा गुनाह माफ़ नहीं होते। तौबा क्या है? कुछ कान की लोल की पकड़ लिए, कुछ अपने गालों पे थप्पड़ लगा लिए, ये बच्चों को समझाने की तौबा है। असल तौबा के माने शर्मिंदगी, नदामत के साथ गुनाह के तसव्वुर को छोड़ देना, बचना गुनाह से, पलटना नेकियों की तरफ, और ये कि आइंदा गुनाह नहीं करने का पुख्ता अज़्म करना, माफ़ी मांगना अल्लाह से, और बंदों के साथ कोई ज़्यादती होगी तो उनसे माफ़ी चाहना। ये चार शर्तें जिसमें होंगी वो तौबा है। नतीजा इस तौबा का ये होता है कि अल्लाह ताला गुनाह माफ़ करते हैं, गुनाहों की जगह नेकी लिख देते हैं, और अल्लाह ताला रहमत के फ़ैसले करते हैं, गज़ब को रोक लेते हैं, अज़ाब को टाल देते हैं। अल्लाह ताला खुश हो जाते हैं तौबा करने वाले से। मुसाफिर को खोया हुआ ऊँट और सामान मिल जाने से जो खुश होता है, उससे ज़्यादा खुश हो जाते हैं। इस तरह से गुनाहों की माफ़ी के लिए अगर तौबा करे तो ये फ़ायदा है। और ये कि अल्लाह ताला रमज़ान के रोज़े ईमान और एहतिसाब से रखेंगे तो गुनाह माफ़ करने की बशारत दी है अपने नबी के ज़रिए से। अल्लाह हमारे रोज़ों को ऐसा ही रोज़ा बना दे। अल्लाह हमारे गुनाहों को इसके ज़रिए से माफ़ करा दे। हमको क्लियर टाइटल बनाकर, हमारे टाइटल को क्लियर करके क़यामत के दिन पेश कर दे। हल्का हिसाब ले ले अल्लाह ताला। हम दुआ करते हैं कि अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबन यसीरा, अल्लाह ताला हमसे हल्का फुल्का हिसाब ले ले। तो अब आगे मैं ये कहना चाहता हूँ, चूँकि इसमें एहतिसाब का लफ्ज़ आया है, एहतिसाब के आम तौर पर तर्जुमा किया जाता है कि अल्लाह का हुक्म समझ कर रोज़ा रखना, सवाब की नीयत से रोज़ा रखना, ये ईमान एहतिसाब का तर्जुमा किया जाता है। लेकिन एहतिसाब में जायज़ा लेना शामिल है, हिसाब लगाना शामिल है, अपने ज़िंदगी का जायज़ा लेना। कुरान मजीद में भी है
या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह वलतंजुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा तामलून। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरो और तुम में से हर शख्स ये जायज़ा लेते रहे कि कल आने वाले दिन के लिए उसने क्या तोशा तैयार किया है। अल्लाह से डरो, अल्लाह को तुम्हारे तमाम कामों की खबर है। मालूम ये हुआ अपने आखिरत की कामयाबी का जायज़ा अभी से लेते रहना है, एहतिसाब अभी से करते रहना है। अगर हम ये एहतिसाब करते रहेंगे तो गुनाहों से बचेंगे, अगर हम एहतिसाब नहीं करेंगे तो गुनाहों से नहीं बचेंगे। एक कारोबार करने वाला आदमी अपने दुनिया की जो कारोबार के अंदर रकम लगाया है, जो सामान बेच रहा है, उसका वो जायज़ा लेते रहता है, उसकी जो है बैलेंस शीट देखते रहता है कि क्या नफ़े की तरफ जा रही है, क्या नुकसान की तरफ जा रही है। पढ़ने वाले स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं तो असातिज़ा, टीचर्स, ख़ुद माँ बाप ये जायज़ा लेते हैं कि बच्चे की पढ़ाई कामयाबी की सिमत में जा रही है कि कहीं फेल होने की तरफ जा रहा है। इस तरह से सियासी पार्टियाँ होती हैं तो जायज़ा लेते रहते हैं कि हमारा लोगों के अंदर मकबूलियत का ग्राफ बढ़ रहा है क्या घट रहा है। हुकूमतें जायज़ा लेते रहती हैं कि जो बजट बनाया गया था वो बजट जिस मौजू के ऊपर खर्च करना था खर्च हुआ क्या नहीं हुआ है। तो जायज़ा लेना तो एक दुनिया के अंदर हर शख्स, हर गिरोह, हर पार्टी, हर फर्द करता है। मुसलमान को तो ये दुनिया के मुकाबले में आखिरत की कामयाबी का जायज़ा लेने की तालीम दी गई है। उसे ये देखना है कि उसने आखिरत में हुसूल जन्नत के लिए क्या तोशा तैयार किया है, अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए क्या तोशा तैयार किया है, उम्मत की बेहतरी के लिए, उम्मत की तरक्की के लिए उसने क्या किया है, कुफ्र का ज़ोर तोड़ने उसने क्या किया है, दीन को फैलाने में उसका क्या रोल रहा है। उम्मत जिन मशक्क़तों मुसीबतों में गुज़र रही है उसको हटाने के लिए उसने क्या किया है। अपने महल्ले के अंदर, अपने ख़ानदान के अंदर दीन को फैलाने, दीन को नाफिज करने, वो जहनीत बनाने के लिए उसने क्या काम किया है, अमलन निफाज के लिए क्या काम किया है। ये सब जायज़ा लेने की ज़रूरत है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि इस मौजू पर थोड़ा सा वजाहत के साथ बात करूँ। पहली चीज़, आइए मुझे और आपको ये जायज़ा लेना है कि हमारे ईमान की कैफियत क्या है, क्योंकि ईमान घटता भी है, बढ़ता भी है। अल्लाह की आयतों को जब पढ़ा जाता है तो सच्चे मोमिनों का ईमान बढ़ जाता है। कोई मशक्क़त और मुसीबत आ गई, उसमें सब्र करता है तो ईमान बढ़ जाता है। नेकी करने से ईमान में इजाफ़ा होता है। इसलिए हम जायज़ा लें, एहतिसाब करें अपना, हमारा ईमान रोज़ घट रहा है क्या बढ़ रहा है। हम अखबार पढ़ते हैं तो हमारा ईमान घटते जाता है। आज फ़लाँ जगह ये हो गया, फ़लाँ जगह मुसलमान को मारा पीटा गया, फ़लाँ जगह मस्जिद को जलाया गया, मस्जिद अक़सा में लोगों को दाखिल होने से रोक दिया गया, कश्मीर के अंदर लॉकडाउन हो गया, लोग दाने दाने के मोहताज हो गए। जब भी कोई ख़बर पड़ते हमारा ईमान घटते रहता है। हालांकि हमारा तकदीर पर ईमान है, अल्लाह पर ईमान है कि दुनिया में जो हालात भी आते हैं वो अल्लाह ताला की मशीयत के बगैर नहीं आते हैं, और उसको टालना अल्लाह ताला की कुदरत में, इख्तियार में पूरी तरह से है। दरख्त का कोई पत्ता अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर नहीं गिरता। तो ये सब कुछ ऐसे नहीं हो रहा। या तो हमारे गुनाहों की सज़ा देने के लिए अल्लाह ने कुछ ऐसा इंतज़ाम किया है, या फिर हमें जगाने के लिए अल्लाह ताला ऐसा कर रहा है, या कुछ लोगों के दर्जात को बुलंद करने के लिए, उनको उनके इस्तिक़ामत को आज़माने के लिए ऐसा कर रहा है। हमारा ईमान किस हालत में रहता है। कई हम ऐसे हालात के आने की वजह से मुतालिबे होते हैं, उन मुतालिबात को मानने के लिए तो तैयार नहीं हो जा रहे हैं। बहुत से लोग हैं कि ईमान के तकाज़े छोड़कर अपनी ज़िंदगी को बचाने के लिए फ़ैसले कर रहे हैं। हुक्मरान ख़ुद ऐसे फ़ैसले कर रहे हैं। अमेरिका ने हुक्म दे दिया सरज़मीन हिजाज़ को एक नापाक फ़ैशन के अंदर तब्दील कर दिया गया। क्यों? इसलिए कि दुनिया में उनको मिल के रहना है, बड़ी हुकूमतों से अपनी गद्दी को बचा के रखना है। कहीं ऐसा ही मामला RSS के बेजा मुतालिबात पर, वंदे मातरम पढ़ने के लिए, जय श्री राम बोलने के लिए, गाय का गोश्त नहीं खाने के लिए, कहीं हमारा भी दिल इस तरह से अंदर से इतने आमादा हो जा रहा। हमें जायज़ा लेने की ज़रूरत है। हम जायज़ा लेते हैं तो हम नाकाम हो रहे हैं। हुकूमत ने अभी ऐलान नहीं किया, उलमा ने ऐलान कर दिया कि मस्जिदें बंद कर दो कोरोना वायरस की वजह से। जमात में नमाज़ पढ़े तो 3 फीट दूर खड़े रह के पढ़ो। जमात कहाँ होती 3 फीट दूर रहने के बाद? जब तक खांधे से खांधा मिला के नहीं रखेंगे, पैर से पैर नहीं मिला के रखेंगे, उसे जमात कहते कैसा है हम लोग। मस्जिदें अल्लाह का घर हैं, कुरान में है, उसको वीरान करना, अल्लाह के ज़िक्र से रोकना, जालिम, बहुत बड़े जालिम हैं लोग। वमन अज़लमु मिम्मन मना मसाजिद अल्लाह युज़करा फ़ीहा इस्मुहु वसअ फ़ी ख़राबिहा। आज मस्जिदों को वीरान मुसलमानों ने अपने हाथों से कर दिया, महज कोरोना वायरस से बचने के लिए। मौत लिखी हुई है, उससे आगे नहीं हो सकती, पीछे नहीं हो सकती, लेकिन उस मौत के डर से
ہم نے مسجدوں کو، جماعت کی نماز کو، جمعہ کی نماز کو، سب کو خیر بات کہہ دیا۔ کیسا ایمان ہے ہمارا؟ یہ انسانوں کے مطالبات پر اللہ کے مطالبے کو ہم نے چھوڑ دیا۔ جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ ہمارا ایمان گھٹ رہا ہے کیا بڑھ رہا ہے۔ اس طرح سے اللہ کے رسول پر ایمان ہے ہمارے لیے نمونہ، ماڈل محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ کیا ہم ہر کام میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو دیکھتے ہیں؟ آپ کی اطاعت کرنا، جو حکم دیا ماننا ہے، آپ کی اتباع کرنا ہے، جیسا آپ کی ویسا کرنا ہے۔ کیا ہم حضور ہی کی طرف دیکھتے ہیں کسی کام کے کرنے کے لیے کہ اللہ کے رسول نے کیسے کیا ہے، اللہ کے رسول نے کیا حکم دیا ہے؟ یا یہ ہم دیکھتے ہیں کہ معاشرے میں رواج کس چیز کا ہے، رسم کس چیز کی چل رہی ہے، بڑے بڑے کرکٹ کے پلیئر کیسے کرتے ہیں، فلم ایکٹر کیا کرتے ہیں، سیاستدانوں کا کیسا لباس ہے، کیسی ان کی چال ڈھال ہے، کیسی ان کی گفتگو اور تقریر ہے؟ ہم کسی کام کے کرنے سے پہلے کیا رسول اللہ کی طرف دیکھتے ہیں؟ اگر دیکھتے ہیں تو ہمارا ایمان سلامت ہے۔ اس لیے کہ ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، رسول اللہ جس چیز کو دیں اسے لے لو، جس چیز سے منع کریں اس سے رک جاؤ، باز آ جاؤ۔ آخرت کے موضوع پر ہمارا کیا ایمان ہے؟ کیا ہم کو یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ وہاں حساب لے گا، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا؟ والامر یومئذ للہ، حکم صرف اللہ کا چلے گا، باپ بیٹے کے کام نہیں آئے گا، بیٹا باپ کے کام نہیں آئے گا۔ اس لیے اس فکر میں کہ اللہ اس دن ہم کو بچا لے، اس دن ہم سے آسان حساب لے لے، یہ کیفیت ہے؟ یا کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ دوزخ میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا، رسول پاک سے یہ دیکھا نہ جائے گا؟ ایسی جھوٹی امید پہ تو نہیں ہم سفارش کی۔ سفارش ہوگی، اور کس کے لیے ہوگی؟ جس کے لیے اللہ فرمائیں گے۔ کون کرے گا؟ جس کو اللہ اجازت دیں گے۔ ہم اللہ تعالیٰ کو ایک اعزاز و اکرام کرنے کے لیے، مقام بلند کرنے کے لیے سفارش کی اجازت دینے کا معاملہ ہے۔ اس پر بھروسہ کر کے کہیں ہم بے عمل تو نہیں بن رہے ہم؟ آخرت پر ہمارا ایمان یہودیوں کی طرح سے تو نہیں ہے۔ اللہ پر ایمان کہیں ہمارا ایسے عام لوگوں کی طرح سے نہیں ہے، جیسے مکے کے لوگ بھی اللہ کو مانتے تھے مگر کام کیا کرتے تھے؟ عبادت دوسروں کی کرتے تھے، اطاعت دوسروں کی کرتے تھے، وفاداری تیسروں کی کرتے تھے۔ آج ہندوستان میں کسی کو بھی پکڑ کے پوچھئے تو وہ کہے گا سب کا مالک ایک ہے۔ کیا ایسا ایمان ہے ہمارا بھی کہ خدا نخواستہ؟ یا یہ کہ ہمارا ایمان ایسا ہے کہ اللہ کو ہم معبود بھی مانتے ہیں، مالک، آقا، رب، حاکم، بادشاہ، مدبر، منتظم، ہر حیثیت سے اسے مانتے ہیں، اس کی بڑائی قائم کرنے کے پابند ہیں، اس کے حکموں کو چلانے کے پابند ہیں، اس کی شریعت کے دستور کو نافذ کرنے کے پابند ہیں، اس کے سامنے سر جھکانے، اس سے دعا کرنے کے ہم پابند ہیں، اس سے توبہ استغفار کرنے کے بھی پابند ہیں۔ اس طرح سے اس کے کلمے کو بلند کرنے، اس کے دستور کو نافذ کرنے، پھیلانے، دوسرے دساتیر کو پس کرنے کے لیے پابند ہیں۔ کیا ایسا ایمان ہے ہمارا؟ احتساب کی ضرورت ہے اس کی۔ اور یہ کہ ہمارا ایمان اللہ پر، رسول پر، آخرت پر۔ اس کے بعد قرآن پر ایمان کے بارے میں حدیث میں ہے ما آمن بالقرآن من استحل محارمہ، اس شخص کا قرآن پر ایمان نہیں ہے جو قرآن کے حرام کو حلال کر لے یا حلال کو حرام کر لے۔ قرآن میں کتنی چیزیں ہیں، ولا تقربوا الفواحش، بے حیائی کے قریب مت جاؤ۔ آج بے حیائی ہمارے پاس تہذیب بن گئی ہے، کوئی گھر بے حیائی سے خالی نہیں ہے۔ ٹی وی کے بغیر گھر میں کام کرنے والی نوکرانی بھی کام کرنے کے لیے آنے تیار نہیں ہے اگر گھر میں ٹی وی نہیں ہے، وہ کام کرتے ہوئے ٹی وی دیکھنا چاہتی ہے۔ ہمارے گھر میں بے حیائی خرید کے لائی جا رہی ہے۔ لباس دیکھیے آپ، وضاقتہ دیکھیے آپ، طرز زندگی دیکھیے، مہمانوں سے ملاقات کے انداز کو دیکھیے، حیا کا کوئی اس کے اندر گزر ہے؟ پھر قرآن پہ کیسا ایمان ہے ہمارا؟ قرآن نے سود کو حرام قرار دیا ہے، لیکن آج سود کے بارے میں ہمارا مزاج کیسا ہے؟ ہم سود کے بارے میں نرم پڑ گئے ہیں، بینکوں کے سود کو سود نہیں سمجھ رہے ہیں، پوسٹ آفس کے سود کو سود نہیں سمجھ رہے ہیں، بہت سے کاروبار والے نفع کے نام پر سود دے رہے ہیں تو چپ چاپ لے کے جیبیں ڈال رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ماں باپ کی نافرمانی کو حرام قرار دیا ہے۔ ماں باپ کے ساتھ ہمارا رویہ کیا ہے نوجوانوں کا؟ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، باپ جنت کا بیچ کا دروازہ ہے، لیکن آج شادی ہوتے ہی ماں باپ سے الگ ہو جانا معمول بن چکا ہے۔ بوڑھے ماں باپ کو اولڈ ایج ہوم میں شریک کرا دینا، کبھی کبھار جا کے ان سے مل لینا معمول بن چکا ہے۔ ارے ماں باپ کی خدمت کر کے ان کی دعائیں لینا ضروری ہے، لیکن قرآن کی تعلیم پر ہمارا کیا حال ہے؟ قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے مہر دینے کا حکم دیا، شادی کرے تو حیثیت کے مطابق دینے کا حکم ہے، فرض سمجھتے ہوئے دینا ہے، لیکن آج مہر ہم ادھار مہر پہ شادی کر رہے ہیں۔
قرآن مجید میں فضول خرچی کرنے سے منع کیا گیا ہے، اور آج ہم فضول خرچی کرنے اور شیطان کا بھائی کہا گیا ہے، لیکن ہم فضول خرچی کے کاموں کو شان شوکت کے مظاہرے کے لیے ضروری سمجھتے۔ الغرض یہ کہ قرآن پر ایمان کا جائزہ لیے تو ہم کو معلوم ہوتا ہے کہ ہم زیرو ہیں۔ قرآن صرف کوئی مر گئے تو بخشنے کے لیے پڑھتے ہیں، نئے گھر میں رکھنے کے لیے لے جاتے ہیں، بیٹی کے جہیز میں دینے سب سے پہلے خریدتے ہیں، قسم کھانے کے لیے اس کو ہاتھ میں لیتے ہیں، سر پہ اٹھاتے ہیں۔ قرآن اس لیے نہیں آیا ہے، یہ ھدی للناس وبینات من الہدی ہے، ہدایت، زندگی گزارنے کی روشن تعلیمات، جس میں دنیا کی کامیابی، امن، سکون اور آخرت کی نجات، جنت، اللہ کی رضا دلانے کے لیے آیا ہے۔ قرآن مجید اس لیے آیا ہے کہ دنیا میں عزت، حکومت دلانے کے لیے آیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما ویضع بہ آخرین، فرمایا ہے اللہ کے رسول نے کہ اللہ اس کتاب کے ذریعے سے بہت سی قوموں کو سربلند کرے گا، بہت سی قوموں کو ذلیل کرے گا۔ جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ ہم اپنے بچوں کو کیا کیا پڑھا رہے ہیں؟ انگریزی پڑھا رہے ہیں، باہر بھیجنا ہے تو جرمنی پڑھا رہے ہیں، فرانسیسی پڑھا رہے ہیں، جس ملک کو بھیجنا ہے جاپان جاپانی پڑھا رہے ہیں۔ کیا ہم نے اللہ کے کلام کو پڑھانے کی کوشش کی؟ پہلے ان کو سمجھانے کی کوشش کی ان کو؟ کیا ہمارے گھر میں صبح کے اوقات تلاوت قرآن کی آواز آتی ہے؟ احتساب کی ضرورت ہے۔ احتساب صرف روزے کے بارے میں نہیں، احتساب پوری زندگی کا کرنے کی ضرورت ہے۔ اپنے کمائی اور معاملات کے بارے میں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ کیا ہماری کمائی میں ہمارے غریب خاندان کے لوگوں کا بھی کوئی بجٹ ہے؟ محلے کے یتیموں کے لیے بھی کوئی بجٹ ہے؟ کہ جو کچھ بھی کماتے ہیں ہم پورا اپنے اوپر خرچ کرتے ہیں؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ جو کچھ کماتے ہیں اس سے زیادہ ہم خرچ کرنے کا پلان بنا کے قرضے لیتے ہیں؟ اسلام نے جو تعلیم دی ہے خرچ کے بارے میں، کمائی کے بارے میں، اس کا کیا لحاظ رکھ رہے ہیں ہم؟ معاملات کے بارے میں ہمارا کیا حال ہے؟ اس کا احتساب کی ضرورت ہے کہ ہم قول قرار کی پابندی کرتے ہیں۔ قرآن مجید میں ہیں وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ، وعدے کی پابندی کرو، عہد کو پورا کرو۔ کیا یہ صفت ہمارے اندر ہے؟ آج غیر مسلم ہمارے ساتھ کاروبار کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں اس لیے کہ ہم لوگ وقت کے پابند ہیں، وعدے کے پابند ہیں، قول قرار کے پکے ہیں اور دیانتدار ہیں۔ ایسا ہے یا یہ کہ ہم سے دور بھاگتے لوگ، نصابی لوگ کسی چیز میں بھی پکے نہیں ہیں؟ نعوذ باللہ۔ ہندوستان میں تو اسلام پھیلا تھا ہمارے کاروبار کے پاکی کی وجہ سے، ہمارے کاروبار کے اندر ستھرائی کی وجہ سے، اس کے اندر ایمانداری اور دیانت کی وجہ سے، لیکن آج اسلام یہاں پر لوگ بھاگ رہے ہیں ہمارے معاملات کے گڑبڑ کی وجہ سے۔ جائزہ لینے کی ضرورت ہے، احتساب کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے معاملات کیسے، ہمارے اخلاق کیسے، ہمارے اخلاق قرآن کے مطابق ہونا چاہیے، رسول اللہ کے اخلاق کے مطابق ہمارے اخلاق ہونا چاہیے۔ اچھے اخلاق سے زیادہ کوئی لوگ جنت میں نہیں جائیں گے۔ اچھے اخلاق کی وجہ سے زیادہ کسی دوسری وجہ کی وجہ سے جنت میں زیادہ لوگ نہیں جائیں گے۔ اللہ کے رسول سے سب سے زیادہ قریب اچھے اخلاق والے ہوں گے۔ ہمارے اخلاق کیسے ہیں؟ سونے، جاگنے، تفریح، ہر دوسرے کاموں کے معاملات میں، کھانے پینے میں ہمارے اخلاق کیسے ہیں؟ خدا نخواستہ ہمارے اخلاق غیر مسلموں کی طرح سے تو نہیں ہے، بلکہ کہیں ان سے بدتر تو نہیں ہے۔ ہمارے اخلاق دین اسلام کے مطابق ہونا چاہیے۔ ہمارے سونے جاگنے کے اوقات، ہمارے ملنے جلنے کے معاملات، ہمارے شادی بیاہ کے طور طریقے اور ہمارے کاروبار لین دین کے معاملات، یہ تمام چیزوں میں ہمارے اخلاق ایسے ہونا چاہیے جس کے ذریعے سے لوگ اسلام سمجھ سکیں۔ تو احتساب کی ضرورت ہے۔ جو حدیث میں نے آپ کو بنیادی طور پر ابتدا میں سنائی، اس میں تو روزوں کے سلسلے میں ہے کہ جو ایمان اور احتساب، یعنی اللہ تعالیٰ کا حکم سمجھ کر ثواب کی نیت سے اپنے نیت کو خالص کر کے، تمام وجوہات سے، تمام چیزوں کے دکھلاوے، ریاکاری وغیرہ سب سے خالص کر کے اللہ کے خاطر، اس کی رضا کے خاطر روزہ رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے نتیجے میں اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ ہماری خواہش ہے کہ اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے، اور اب تک جو ہمارے احتساب میں غلطی ہوئی، کوتاہی ہوئی، سوتے وقت ہم نے جائزہ نہیں لیا، روزانہ رمضان میں جائزہ نہیں لیا، ہم نے کبھی کوئی جائزہ لینے کا کوئی پروگرام ہی نہیں تھا ہمارے پاس، اللہ ہمیں اپنا احتساب کرنے کی توفیق دے۔ فرداً، انفرادی حیثیت سے، اجتماعی حیثیت سے، ملی حیثیت سے جائزہ لینے کی توفیق دے، اور اس جو کچھ کوتاہی پائی جائے اس کو دور کرنے کے لیے بھی اللہ تعالی ہم کو توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔